अवाम पर महंगाई का एक और वार। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 9 रुपये 99 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। नई कीमत 275 रुपये 60 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 6 रुपये 18 पैसे फी लीटर महंगा। डीजल की नई कीमत 283 रुपये 63 पैसे फी लीटर हो गई। वज़ारत ख़ज़ाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डीजल और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का किराया बढ़ाने का ऐलान। सदर पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट अलायंस मलिक शहजाद का कहना है, हुकूमत की पॉलिसियों में मुस्तकिल मिजाजी नहीं, एहतजाज पर मजबूर किया जा रहा है। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स पर मुख्तलिफ किस्म के टैक्स आयद किए गए, टोल टैक्स बढ़ाया गया। हुकूमती पॉलिसी ट्रांसपोर्ट बंद करने पर मजबूर कर रही है। हुकूमत का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का फैसला। सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर किया जाएगा। पीटीआई पर 9 मई को मुल्क की दिफा पर हमला करने का इल्ज़ाम। फॉरेन फंडिंग लेना भी पाबंदी की वजूहात में शामिल। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहते हैं पीटीआई तालिबान को मुल्क पे वापस लेकर आई, IMF से मुआहिदा रोकने की कोशिश की, साइफर के मामले पर मुल्क दुश्मन कुव्वतों को तक़वियत दी। काबीना की मंजूरी के बाद जल्द सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर करेंगे। पार्लियामान में करारदाद भी मंजूर की जाएगी। तब के वज़ीर आज़म इमरान नियाज़ी और तब के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ रेफरेंस मूव किया जाए और ये आर्टिकल 6 का रेफरेंस जो है ये भी काबीना से मंजूरी के बाद सुप्रीम कोर्ट को भिजवाया जाएगा। पीटीआई रहनुमाओं पर गद्दारी का केस भी चलेगा। वफाकी हुकूमत का ऐलान। बानी पीटीआई साबिक सदर आरिफ अलवी और साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी नामजद होंगे। आर्टिकल 6 की कार्रवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर होगा। अता तारक ने कहा, पीटीआई रहनुमाओं ने आइन से इनहराफ करके असेंबली तोड़ी, मुल्क के साथ बहुत खिलवाड़ हो चुका, अब नो मोर। पीटीआई और पाकिस्तान एक साथ नहीं चल सके। वज़ीर इत्तलात की प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीटीआई रहनुमाओं की ऑडियोज भी चलाई गई। फॉर्म 47 की हुकूमत है, ये एक माइनॉरिटी गवर्नमेंट है, यानी कि इस पे पीपल्स पार्टी, MQM और ये बाकी पार्टियां जो इस वक्त इनके साथ हैं वो भी इनके साथ नहीं है इस चीज पे। पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फैसला। पीपल्स पार्टी और MQM सामने आकर बात करें। पीटीआई का मुतालबा। उमर अयूब कहते हैं, फॉर्म 47 की हुकूमत के फैसले के साथ इत्तेहादी भी नहीं है। बैरिस्टर गौहर ने कहा, पाबंदी का ऐलान सुप्रीम कोर्ट के फैसले की खिलाफ वर्जी है। शिबली फराज बोले, मौजूदा हुक्मरान सिविल डिक्टेटर हैं। नून लीग ने सियासी शिकस्त मान ली। उधर पाबंदी के हुकूमती ऐलान के बाद पीटीआई की कानूनी टीम का मुशावरती इजलास भी हुआ। पीटीआई पर पाबंदी के हुकूमती फैसले पर पीपल्स पार्टी का बाज़ाब्ता रद्द-ए-अमल आ गया। सेक्रेटरी इत्तलात पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस शाजिया मरी का कहना है, पीपल्स पार्टी को इस फैसले पर एतमाद में नहीं लिया गया। हुकूमती फैसले के हवाले से पार्टी में मुशावरत करेंगे। अगर पीटीआई खुद को सियासी जमात कहती है तो उसे अपना रवैया भी सियासी बनाना होगा। अमरीका का पीटीआई पर पाबंदी के फैसले पर तशवीश का इज़हार। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का कहना है, हुकूमती बयानात देखे हैं, लगता है ये पेचीदा सियासी अमल का आगाज़ है। किसी सियासी जमात पर पाबंदी लगाना तशवीश की बात है। पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की हिमायत करते हैं। पाकिस्तान समेत किसी भी मुल्क में सियासी तशद्दुद की मजम्मत करते हैं। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं की पीटीआई पर पाबंदी के फैसले की मुखालफत। रजा रब्बानी ने कहा, सियासी जमात पर पाबंदी जमहूरी असूलों के खिलाफ है। खुर्शीद शाह ने कहा, हुकूमत ने मामले पर एतमाद में नहीं लिया, पाबंदी से मुतालिक पार्टी पॉलिसी आने तक राय नहीं दे सकते। फरहतुल्लाह बाबर ने कहा, पाबंदी और गद्दारी के मुकदमे की बात फजूल है। शजील मेमन ने कहा, जो कुछ हुआ पीटीआई क़यादत की इंतहा पसंदाना पॉलिसियों की वजह से हुआ। सियासत के साथ तशद्दुद, इंतहा पसंदी और फैशिज्म नहीं चल सकता।
پی ٹی آئی نے غیر جمہوری، غیر ذمہ دارانہ اور ریاست مخالف پالیسیوں کو اپنی سیاست کا حصہ بنایا۔ پی ٹی آئی پر پابندی کے حکومتی فیصلے پر ایم کیو ایم کا موقف سامنے آ گیا۔ ایم کیو ایم کا ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ ترجمان نے کہا، پی ٹی آئی ریاست مخالف سرگرمیوں میں بھی ملوث رہی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی صدر نون لیگ نواز شریف سے ایک اور ملاقات۔ شانگلہ گری میں ملاقات میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی موجود تھیں۔ تحریک انصاف پر پابندی اور دیگر اقدامات پر مشاورت۔ نواز شریف کا تمام قانونی، آئینی اور سیاسی آپشن استعمال کرنے کا مشورہ۔ وزیر اعظم نے صدر اور دیگر اتحادیوں سے رابطوں اور مشاورت سے آگاہ کیا۔ نون لیگ کے 3 بڑوں کی مسلسل چوتھی ملاقات ہوئی۔ فیصلوں سے پارٹی کی سینئر قیادت کو آگاہ کر دیا گیا۔ عاشورہ کے بعد کابینہ اور پارلیمنٹ کے اجلاس بلائے جائیں گے۔ مقبول ترین جماعت پر پابندی کا فیصلہ جعلی حکومت کی خواہش سے زیادہ کچھ نہیں۔ کیا فارم 47 پر بنی حکومت پی ٹی آئی پر پابندی کا فیصلہ کرے گی؟ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا رد عمل۔ کہا، وفاقی حکومت مینڈیٹ چور اور جعلی طریقے سے اقتدار پر قابض ہے۔ وفاقی حکومت سیاسی میدان میں پی ٹی آئی کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ فسطائیت اور ہر قسم کے حربے استعمال کرنے کے باوجود اس کو منہ کی کھانا پڑے گی ہے۔ جماعت اسلامی، عوامی نیشنل پارٹی اور قومی وطن پارٹی کی پی ٹی آئی پر پابندی کی مخالفت۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم نے کہا، فارم 47 والی حکومت کا تحریک انصاف پر پابندی کا فیصلہ فسطائیت ہے۔ لیاقت بلوچ بولے، حکومت ڈرٹی پالیٹکس کر رہی ہے، انجام اچھا نہیں ہوگا۔ ترجمان جے یو آئی نے کہا، پابندیاں پہلے بھی لگتی رہی ہیں، کیا وہ جماعتیں ختم ہو گئیں؟ اے این پی کے ترجمان نے کہا، پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کا فیصلہ بچگانہ ہے۔ آفتاب شیرپاؤ کہتے ہیں، سیاسی پارٹی پر پابندی لگانا غیر جمہوری رویہ ہے۔ حکومت کے پاس کسی جماعت پر پابندی لگانے کا اختیار نہیں۔ سربراہ عوام پاکستان پارٹی شاہد خاقان عباسی کی نیوز کانفرنس۔ بولے، اسمبلی توڑ کر آئین شکنی کی گئی تھی، آرٹیکل 6 کے لیے سپریم کورٹ کو ریفرنس بھیجنا پڑے گا۔ مزید بولے، فون ٹیپ کرنے کا نوٹیفیکیشن آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے۔ مفتاح اسماعیل بولے، سیاسی جماعت پر پابندی صرف سپریم کورٹ کے فیصلے کے تحت لگ سکتی ہے۔ محمد زبیر نے کہا، پابندی کے تجربات ماضی میں بھی ہوتے رہے ہیں۔ 9 مئی کے 12 مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کا جسمانی ریمانڈ منظور۔ عدالت نے بانی پی ٹی آئی کا 10 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ لاہور کی انسدادی دہشت گردی عدالت نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ 9 مئی کے واقعات میں نے نہیں کرائے، میں نے پرامن احتجاج کا کہا تھا۔ بانی پی ٹی آئی کا سانحہ 9 مئی کے مقدمات میں موقف۔ انسدادی دہشت گردی عدالت میں واٹس ایپ کال کے ذریعے بیان دیا۔ ادھر 9 مئی کے ایک مقدمے میں شاہ محمود قریشی بھی پر فرد جرم آئے۔ صنم جاوید کو جمعرات تک گرفتار کرنے سے روک دیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے گھر جانے کی اجازت دے دی۔ عدالت کے حکم پر صنم جاوید کو اسلام آباد ہائی کورٹ پیش کیا گیا۔ آئی جی اسلام آباد پولیس اور ڈی جی ایف آئی اے بھی عدالت پہنچے۔ ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا، بلوچستان پولیس نے صنم جاوید کے راہداری ریمانڈ کی استدعا کی ہے۔ جسٹس میاں گل حسن نے صنم جاوید کے خلاف تمام مقدمات کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ مخصوص نشستوں کا فیصلہ، مسلم لیگ نون کی نظر ثانی درخواست۔ سپریم کورٹ میں درخواست نے موقف اختیار کیا۔ پی ٹی آئی کو وہ دے دیا گیا جو مانگا ہی نہیں تھا۔ آزاد امیدوار پہلے ہی سنی اتحاد میں شمولیت اختیار کر چکے۔ آزاد ارکان کو 15 دن میں شمولیت کا کہنا قانون کے خلاف ہے۔ سپریم کورٹ نے فریقین کے دلائل بھی نہیں سنے۔ نظر ثانی درخواست کو جلد مقرر کرنے کی بھی استدعا۔ تحریک انصاف کے 41 میں سے 38 ارکان نے بیان حلفی جمع کرا دیے۔ باقی 3 ارکان نے بذریعہ واٹس ایپ بیان حلفی بھیجے۔ ارکان کے بیان حلفی جمعرات کو الیکشن کمیشن میں جمع کرا دیے جائیں گے۔ پی ٹی آئی کی خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں کے لیے ناموں کی نئی فہرست بھی تیار۔ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے لیے نئی فہرست تیار کی گئی۔ نئی فہرست کی بانی تحریک انصاف سے منظوری کے بعد الیکشن کمیشن میں جمع کرائی جائے گی۔
शेखुपुरा में लाहौर रोड पर पुलिस मुकाबले में ASI शहीद, फायरिंग के तबादले में डाकू हलाक जबकि उसका साथी फरार हो गया। पुलिस के मुताबिक मरने वाले डाकू की शनाख्त इरफान पठान के नाम से हुई, जो रावलपिंडी का रिहायशी था। किला सतार शाह के करीब पुलिस ने मोटरसाइकिल सवारों को नाके पर रोका। डाकुओं ने मोटरसाइकिल रोकने के बजाय फायरिंग शुरू कर दी। शोहदाए करबला की याद में मुल्क भर में 8 मुहर्रम उल हराम के जुलूस निकाले गए। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। कराची में मोबाइल फ़ोन सर्विस जुज़वी तौर पर मुअत्तल रही। कराची में मरकजी जुलूस नश्तर पाक से बरामद हुआ। हुसैनिया ईरानिया इमाम बारगाह खारा दर पहुँच कर ख़त्म। जुलूस की गुजरगाह के अतराफ गलियाँ और रास्ते सील किए गए। लाहौर, इस्लामाबाद, मुल्तान, कोयटा, पेशावर और दीगर शहरों में भी जुलूस बरामद। जुलूसों के बाद मजालिस भी हुई। लाहौर में 9 और 10 मुहर्रम को डबल सवारी पर पाबंदी आए। मुल्क में बारिशों का नया सिस्टम आज दाखिल होगा। 21 जुलाई तक मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों की पेशगोई। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलूचिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बादल बरसेंगे। PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। चित्राल में बारिश के बाद सैलाबी रेले। एक मस्जिद, 2 घरों, फसलों और बागात को नुकसान। दादू के पहाड़ी सिलसिलों में 2 रोज से वक्फे से बारिश। नदी नालों में तुग़यानी। राजनपुर में बादल बरसने के बाद कोह सुलेमान में नदी नाले बिखर गए। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी बारिश। कराची के मौसम में अचानक तब्दीली। बादल बरस पड़े, कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश। हब्स की सूरत हाल बरकरार। मुज़ाफ़ाती इलाकों में मूसलाधार बारिश हुई। सुपर हाईवे, गडाब, सरजानी, बहरिया टाउन में बादल बरसे। शाहराह फैसल और अतराफ में भी बूंदाबांदी। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज कहते हैं सिंध में मानसून हवाओं का दूसरा सिस्टम 18 जुलाई को दाखिल होगा।